हेलो माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे अपने घरों में और मस्त लाइफ जी रहे होंगे। अगर लाइफ मस्त ना भी हो तो लाइफ को मस्त बनाना पड़ता है। कोई और आके आके लाइफ मस्त बिल्कुल भी नहीं बनाएगा, आपको खुद एफर्ट्स करनी पड़ेंगी, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे इमोशनली हो, चाहे फिज़िकली हो, जैसा भी हो, ठीक है। आपको खुद ही अपनी खुशियाँ तलाश करनी, कोई और आपको खुश नहीं कर सकता। ये ज़िंदगी की एक ये तल्ख़ सच्चाई है और इसको एक्सेप्ट करना है हर हाल में। मुझे काफ़ी ज़िंदगी में लेट रियलाइज़ हुआ कि मेरी खुशियाँ दूसरों से जुड़ी हुई हैं, या मैंने जो है खुश होना है तो किसी की वजह से होना है। तो होता है, उम्र का एक पार्ट होता है जहाँ पे आपको ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता रियलाइज़ होती हैं। एक उम्र का वो हिस्सा भी था जब मैं अपनी खुशियों को दूसरों में ढूंढती थी, या अगर किसी की कोई बात, किसी ने मुझे कुछ कह दिया तो मुझे बुरा लगता था, या मैं सोचती थी यार उसने मुझे ऐसा क्यों कह दिया, तो फिर मैं उस पर ओवरनाइट सोचती भी रहती थी कि यार उसने मुझे ऐसा बोल दिया, क्यों बोला, उसका क्या मतलब था। तो वो ना इमेच्योरिटी वाली लाइफ होती है आपकी। बट जब आपको रियलाइज़ हो जाएगी यार किसी के बोलने से, किसी के कहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तब आप समझ जाना कि आप मैच्योर हो गए हो और आपने इग्नोर करना सीख लिया है लोगों को। और ये चीज़ें जो है ना आपके ब्रॉटअप पे भी होता है। आप जिस एनवायरनमेंट में पले बड़े होते हो, आप वही चीज़ें सीख रहे होते हो। अब हमारी सोसाइटी यही सिखाती है कि लोग क्या कहेंगे, लोग देख रहे हैं, वो क्या बोलेगा, इसने क्या बोल दिया। तो इस तरह की अगर आपको जिस सोसाइटी में आप रह रहे हो उस तरह का एनवायरनमेंट मिलेगा तो आपके जहन में वो बात बैठ जाएगी बचपन से, और फिर ना वो आपके साथ ज़िंदगी भर चलती रहती है। फिर आप ना कोई कपड़े भी पहनते हो तो आपको लगता है हाय वो क्या कहेगा। फिर अगर आप कोई मेकअप करते हो तो आप सोचते हो यार अब वो क्या सोचेगा। तो भाई उसके सोचने से तुम में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अगर तुम्हारी ज़िंदगी में कोई मसले मसाइल आ रहे हैं तो वो आगे हल करेंगे नहीं, वो पूछेंगे भी नहीं। हाँ, दो उल्टी बातें आपके पीछे लगाएंगे और फिर ना रास्ते से हट जाएंगे। तो ऐसे लोगों को, स्पेशली ऐसे लोगों में नेगेटिव लोग आते हैं जो आपके बारे में नेगेटिव सोचते हैं, नेगेटिव बोलते हैं, नेगेटिव करते हैं और आपके सामने अच्छे अच्छे रहते हैं। तो ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करना बहुत आसान होता है। अगर किसी थर्ड पार्टी से आपको पता चले कि वो फलाना ढिमाका आपके बारे में ऐसी बात कर रहा है ना, उसको चुपचाप अल्लाह हाफ़िज़ कह दो। उसको ये भी मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है कि यार तुमने मेरे बारे में ये बात की थी या वो बात की थी। तो चुपचाप अल्लाह हाफ़िज़ कह दो ताकि तुम्हारी सेहत पे भी कोई असर ना पड़े और उसको भी मज़ीद तकलीफ़ ना हो। हाँ, उसको रियलाइज़ कभी नहीं होगा क्योंकि ऐसे लोगों को कभी कुछ रियलाइज़ नहीं होता। आप अगर उनको बोल भी देंगे ना, ये आपने ये बात बोल भी दी कि यार मुझे तुम्हारी ये वाली बात बहुत बुरी लगी थी, तो मतलब कोई फ़ायदा नहीं है। तो बेहतर ये है कि अपना दुख या अपना जो गिला है अपने दिल में रख के चुपचाप किनारा कर लो। ज़िंदगी में अगर आपके नेगेटिव लोग ना हो ना तो ज़िंदगी पुरसुकून गुज़रती है बहुत ज़्यादा। और जैसे ही आपकी ज़िंदगी में नेगेटिव लोग आते हैं और आपको हर बात का जवाब देना आपने अपनी मजबूरी समझ लिया कि यार फ़लाँ ने पूछ लिया कि मैं जो हूँ जॉब करने क्यों जा रही हूँ और मैंने उसको क्या बोलना है, तो बस हो गया काम। तो अपनी ज़िंदगी और अपने सर्कल को ना फ़िल्टर करें, ऐसे लोगों को निकाल बाहर करें जो आपके बारे में नेगेटिव बात करते हैं या आपकी सक्सेस को लेके आपके पाँव में ज़ंजीरें डालेंगे। यार ये मत करो, यूँ करोगी तो यूँ हो जाएगा, फ़लाना हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्रो टिप है, अपने पल्लू से बांध लो, चाहे लड़की हो या लड़का हो। वैसे मुझे आइडिया है कि ज़्यादातर लड़कियाँ ही होंगी मेरे चैनल पे, क्योंकि मेरे चैनल का जो टॉपिक्स होते हैं मोस्टली लड़कियों के लिए होते हैं। तो कोई लड़का तो बमुश्किल ही देखता होगा। हाँ, अगर देखता होगा तो आपके लिए भी ये टिप है, आप अपनी ज़िंदगी में ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। एक और मज़ीद टिप ये देती चलूँ यार कि अपनी ज़िंदगी में ना किसी को भी इस चीज़ की इजाज़त ना लो कि तो तुमसे वो कोई इतना पर्सनल क्वेश्चन करे जिसका जवाब देने में ना तुम्हें दिक्कत हो। अगर तुमने किसी को इतना अलाउ कर दिया ना कि यार तुम मुझसे कुछ भी पूछ सकते हो, तो फिर तुम्हें जवाब भी हर चीज़ का देना पड़ेगा। और शुरू में मैं ये करती थी कि मैं हर किसी को इतनी परमिशन दे देती थी कि मैं उसको हर चीज़ का जवाब दूं। बट अब आहिस्ता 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 मैं सीख गई हूँ। शायद मुझे कुछ लोगों ने सिखाया है या शायद मुझे एक्सपीरियंसेस ने सिखाया है कि यार किसी को भी पर्सनल ना होने दो, ठीक है। किसी को भी इतनी इजाज़त मत दो कि वो आपसे पर्सनल सवाल करे कि भाई एक बहुत बहुत कॉमन क्वेश्चन है, यार तुम्हारी उम्र हो गई है, यार तुम्हारी शादी अब तक नहीं हुई, तो फिर तुम शादी कब करोगी। अच्छा, दूसरा सवाल ये होता है यार शादी को तुम्हारे 2-3 साल हो गए तो तुमने अभी तक जो है फैमिली प्लानिंग नहीं की।
تو اچھا، ایک تو یہ سوال ہو گیا، دوسرا یہ ہو گیا، تیسرا سوال بہت ہی اسٹوپڈ سوال یہ ہوتا ہے کہ یار تمہاری جاب نہیں لگی اب تک، تم گریجویشن ہو گئی تمہاری، ہاں تمہاری اب تک جاب نہیں لگی، کیوں بھائی؟ تو بھائی کوئی اپنی خوشی سے یہ سب کچھ نہیں کرتا، ٹھیک ہے؟ اور شادی بھی لوگ اس لیے کرتے ہیں تاکہ امیجیٹ فیملی پلاننگ ہو، اور بہت سارے لوگ ہی اگر نہ بھی ہو تو یار مطلب ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے، ان کی اپنی ہو سکتا ہے ان کو کوئی فائنینشلی ایشو ہو سکتا ہے فزیکل ایشو ہو، تو ہم کسی کے ساتھ اتنا پرسنل ہو گئے اسے پوچھیں کہ یار ہو تم نے اب تک فیملی پلاننگ نہیں کی، دیٹ ڈزنٹ سوٹ۔ تو یہ جو ہے ایک تو یہ چیز ہو گئی، ایک یہ چیز ہے کہ یار کسی کی شادی نہیں ہو رہی تو بھیا آپ اس سے سوال کر رہے ہو، ہاں ہاں تمہاری شادی نہیں ہوئی، تمہاری عمر کی تو سب کی ہو گئی، چاہے وہ لڑکا ہو چاہے وہ لڑکی ہو سکتا ہے اس کو وہ ایموشنلی ابھی ریڈی نہ ہو شادی کے لیے، یا پھر وہ جو ہے فائنینشیل کوئی کسی کرائسس میں ہو، وہ شادی کر کے اپنی فیملی کو کیا کھلائے گا پلائے گا۔ تو بات یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے نا خود کو ہی سدھار سکتے ہیں، پھر ہم دوسروں سے سوال کریں کہ یار یہ چیزیں کیوں نہیں ہو رہی ہیں یا کیا۔ اگر ہم یہ سوال پوچھنا چھوڑ دیں گے نا تو بہت سارے لوگ آج جو ڈپریسڈ ہیں، جو ٹینشن میں، جن کو انزائٹی کے پرابلمس ہیں، وہ بہت ایزیلی جو ہے وہ ہماری سوسائٹی سے نکل جائیں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ کوئی سمجھتا نہیں ہے، پرابلم ہی یہی ہے کہ یار ہمیں پرسنل ہونا اتنا اچھا لگتا ہے کسی کی لائف میں گھس کے، اور اس سے پرسنل سوال پوچھ کے اتنا زبردست لگتا ہے، ہمیں بہت اچھی فیلنگ آتی ہے یہ سب کر کے، کہ یہ تو جیسے ہمارا نا فرض بن چکا ہے، اسپیشلی ہماری سوسائٹی میں، کہ اگر ہم اپنا دماغ کسی انوویٹیو چیز میں لگائیں گے نا تو ہماری قوم بہت آگے بڑھ جائے گی۔ شاید ہم کسی لیول پہ ویسٹ کو خود سے کمپیئر کریں، لیکن ابھی ہمارا بنتا نہیں ہے، ہم اس لیول پہ ہیں ہی نہیں کہ ہم ویسٹ کو خود سے کمپیئر کریں، نہ ہمارے دماغ اتنے شارپ ہیں۔ ہم لوگ گھریلو، زیادہ تر خواتین جو ہماری گھر میں ہوتی ہیں وہ اسی گوسپس میں اپنا ٹائم ویسٹ کرتی ہیں، بجائے اس کے کچھ کریٹیو کریں، کچھ انوویٹیو کریں، گوسپس میں ہی اپنی زندگی گزار دی، وہ خوش باش ہیں، بس چل رہی ہیں، ان کے دماغ انہی چیزوں میں بزی ہیں، انہی خیالات میں بزی ہیں کہ اس کی شادی نہیں ہوئی، اس کی جاب نہیں لگی، اس کی فیملی نہیں ہوئی تو اس کے بچے نہیں ہو رہے، تو پھر اس کے 4 ہیں 5 باقی ہو رہا، بس اسی ٹینشن میں، اسی سوچ میں ہماری جو سوسائٹی ہے اس نے اپنی زندگی نکال دی ہے، ٹھیک ہے؟ بجائے اس کے کوئی اچھا کریں، کسی کے لیے کچھ اچھا سوچیں، کسی اور کے لیے نہ صحیح تو اپنے لیے کچھ اچھا سوچیں۔ انگریزوں کو برا بھلا بولنے کی کوئی وجہ بھی ہونی چاہیے، اسلامک رولز وہ ہم سے زیادہ ایز اے مسلم ہم سے زیادہ وہ اپنی زندگی میں اپلائی کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم یہ ہمارے ریلیجن میں بھی نہیں ہے کہ ہم کسی سے پرسنل باتیں اس کی پوچھیں یا ڈسکس کریں، اس کو کرے دیں۔ آج کا ٹاپک مجھے لگتا ہے کافی زیادہ سیریس ہو گیا، لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو ہر کوئی فیس کر رہا ہے آج کی ہماری سوسائٹی میں، ہر کوئی فیس کر رہا ہے۔ تو سب سے پہلا تو یہ ہے کہ آپ الٹے سیدھے سوال کرنا چھوڑ دیں، پرائیویٹ سوال کرنا، اور دوسرے کہ اگر کسی کو پھر بھی بہت زیادہ شدید تکلیف ہے آپ سے پرائیویٹ سوال کر رہا ہے، تو آپ اس کو بہت تمیز سے آپ اس کو منع کر دیں کہ یار یہ میرا پرائیویٹ میٹر ہے، آپ اس کے بارے میں مجھ سے زیادہ ڈسکس نہیں کریں، کیونکہ یہ چیز مجھے ڈپریس کرتی ہے، انزائٹی دیتی ہے۔ تو اگر تو وہ ایک آپ کی زندگی میں ایک اہم اور پازیٹیوٹی لانے والا بندہ ہوگا تو آپ کی اس رسپانس کو انڈرسٹینڈ کرے گا، اور اگر وہ پھر بھی اس کو یہ چیز بری لگ رہی ہے تو اٹ مینس کہ اس بندے کو اپنی زندگی سے آہستہ آہستہ اللہ حافظ کہہ دیں، تو یہ آپ کی زندگی میں کافی امپروومنٹ لے کے آئے گا، اور آپ کو اچھا لگے گا، آپ کو خوشی ہوگی اگر کوئی نیگیٹو بندہ آپ کی زندگی سے چلا جاتا ہے۔ تو یہ میرا آج کا ٹاپک تھا۔ جاتے جاتے یہ کہوں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور اپنے فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا کمنٹ سیکشن میں، مجھے اچھا لگتا ہے جب آپ اپنا رسپانس دیتے ہیں۔ اور یہ میری فائنلی بریانی تیار ہو گئی تھی، تھوڑی اونچ نیچ ہو گئی تھی اس میں، کیونکہ میں نے چاول تھوڑے جلدی ابال لیے تھے، تو اس کی وجہ سے چاول تھوڑے سے سخت ہو گئے تھے، لیکن کوئی بات نہیں، اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے، بریانی تو بریانی ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔